वक्त औखे सौखे लंघ जांदे गला याद सजना दियां रहंदियां ने जदों मलकुल मौत पाए फेरा मेरियां हत्थां ते लगियां रहंदियां ने वारिस सा मापे उदों याद आंदे जदों गल मुसीबतां पैंदियां ने। सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, बरसगीर पाको हिंद में बसने वाली अक़वाम के मशाहिर को दुनिया भर में एक खास मुकाम हासिल है, जिन्होंने ज़हनी कमालात को बरोकार लाते हुए अपने अपने ख्यालात को मोतियों की लड़ी में परोकर मखलूक खुदा की रहनुमाई करते हुए इनको सीधा रास्ता दिखाया। इन सूफी दरवेश बासिफ्त बाअमल बुजुर्गों में हजरत दाता गणबख्श, हजरत सुल्तान बाहू, हजरत बाबा फरीद गंज शकर, बाबा पीर फजल शाह, बाबा बुल्ले शाह, पीर वारिस शाह, शाह अब्दुल लतीफ बटाई, मियाँ मोहम्मद बख्श, रहमान बाबा, शाह हुसैन और इन जैसे दीगर बाकमाल बुजुर्ग शामिल हैं, जिन्होंने मखलूक खुदा की रहनुमाई करते हुए अल्लाह ताला ही के अनायत किए हुए इल्म से लोगों को सीधा रास्ता दिखाया। तो दोस्तों, आज का हमारा मौजू पीर वारिस शाह की हालात जिंदगी के ऊपर मबनी है। वारिस शाह बरसगीर की वो हस्ती है जिसका नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं। वारिस शाह मशहूर ज़माना तसनीफ हीर के खालिक और पंजाबी ज़बान के अजीम सूफी शायर हैं। वारिस शाह पंजाब की धरती के एक तारीखी कस्बा जंडियाला शेर खान जो कि शेखपुरा से 14 किलोमीटर के फासले पर है में पैदा हुए। इनके सन पैदाइश के मुतालिक हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। पांच किताबों में आपका सन पैदाइश 1150 ईस्वी बताया जाता है। आपके वालिद का नाम सैयद गुल शेर शाह था। अभी कम संगीते के इल्म हासिल करने की घर से कसूर की जानिब रवाना हुए और हजरत मौलाना गुलाम मुर्तजा जो कि इस वक्त कसूर में ही तशरीफ फरमा थे, इनकी खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। वारिस शाह बचपन से ही बहुत मेहनती और ज़हीन थे। सन बलूगत की उम्र को पहुंचते ही दुनियावी और इखलाकी फैज़ हासिल करने के लिए कसूर चले गए, जो इस वक्त इल्म और सकाफत का मरकज और गहवारा था, जहां आपने दर्स निज़ामी की रहजुल वक्त तलीम हजरत गुलाम मुर्तजा कसूरी से हासिल की। आपने बाबा बुल्ले शाह के हमरा उनसे तलीम हासिल की। दुनियावी इल्म हासिल कर चुके तो मौलवी साहब ने इजाजत दी कि जाओ अब बाती इल्म हासिल करो और जहाँ चाहो बैत करो। बाती इल्म से फैज़याब होने के बाद वापसी का सफर इख्तियार किया और रास्ते में जिला साहिवाल के मरूफ कस्बा मलका हांस के मोहल्ला मुजाहिद की एक मस्जिद में वारिस शाह ने क़याम किया और मस्जिद में इमामत के फ़राइज़ भी अंजाम दिए। और इसी मस्जिद के हुजरे में वारिस शाह ने अपनी शाकार तसनीफ मरतब की। तारीख से पता चलता है कि बाबा बुल्ले शाह ने तो शाह अनायत कादरी की बैत की, जबकि सैयद वारिस शाह ने ख्वाजा फरीदुद्दीन कंशकर के खानदान में बैत की। कुछ अरसा पाकपतन शरीफ में क़याम किया और मर्तबा फिक्र तय किए। वापसी पर जाहिद के ठटे में जो पाकपतन शरीफ के रास्ते में कुछ फासले पर एक छोटा सा गांव है, रात बसर की। कहते हैं कि सुबह जब रवाना होने लगे तो एक खूबसूरत औरत जिसका नाम किताबों में बाग परी लिखा गया है, जिसको जाते देखा और इस पर फरिश्ता हो गए और वापसी का इरादा मुलतवी करके वही गांव के करीब टेले पर वाक़या एक छोटी सी मस्जिद में रहाइश इख्तियार कर ली। गांव के बासियों ने बेसबब आलिम और फादिल और फकीर होने के नाते इनकी खिदमत और ताज़ीम शुरू कर दी। इन ही दिनों में आपने मशहूर किस्सा हीर रांझा की तख्लीक का काम शुरू किया, जो कि वहीं पर इख्तिताम पजीर हुआ। जबकि कुछ लोगों का ख्याल है कि आपने हीर रांझा के किस्से को आखिरी शक्ल अपने आबाई गांव जंडियाला शेर खान में दी, जिसको मुख्तलिफ कागजों पर उल्टी सीधी लकीरों में डाला गया, जिसका नमूना अब भी मौजूद है। जब हीर रांझा के किस्से के मुतालिक आपके उस्ताद मोहतरम हजरत गुलाम मुर्तजा को इल्म हुआ तो इन्होंने इस वाक़े पर नाराजगी का इजहार किया और कहा, वारिस शाह, बाबा बुल्ले शाह ने इल्म हासिल करने के बाद सुरंगी बजाई और तुमने हीर लिख डाली। आपने कोई जवाब न दिया तो मौलाना ने अपने मरीदों को कहकर आपको एक हुजरे में बंद करवा दिया। दूसरे दिन आपको बाहर निकलवाया और किताब पढ़ने का हुक्म दिया। जब आपने पढ़ना शुरू किया तो मौलाना साहब की हालत देखने के काबिल थी। सुनने के बाद फरमाया, बादशाह, तुमने तो तमाम जवाहरात मौज की रस्सी में परो दिए हैं। ये पहला फिक्रा है जो इस किताब की कदर और मंजिलत को जाहिर करता है। सैयद वारिस शाह दर हकीकत एक दरवेश सूफी शायर है। वारिस शाह ने वो सारी खूबियाँ और खुसूसियात अपनी हीर में समो दी हैं जो किसी दास्तान का हिस्सा होती हैं। हीर रांझा का किस्सा सबसे पहले दामोदर ने पेश किया। आज भी ये किस्सा तमाम दूसरी इश्किया दास्तानों से ज्यादा पढ़ा और सुना जाता है। वारिस शाह ने हीर रांझे की दास्तान में शुरू से लेकर आखिर तक मुकालमा निगारी से काम लिया है और इन मुकालमों के जरिए कहानी के किरदारों को बड़ी रानाई के साथ बयान किया है। हर किरदार अपने काम में डूबा हुआ नजर आता है। वारिस शाह का दौर मोहम्मद शाह रंगीला से लेकर अहमद शाह अब्दाली तक का दौर है। वारिस शाह की पूरी शायरी में पंजाब की तहजीब और सकाफत का अक्स एक शफाफ आईने की तरह नजर आता है और इसी के साथ ही इस्लामी रवायात का प्रचार भी खूब अहसन तरीके से किया गया है।
قصہ ہیر رانجھا ایک عشق کی داستان ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ داستان عشق ابراہیم بہلوال کے عہد میں وقوع پذیر ہوا اور صدیاں گزر جانے کے باوجود بھی یہ قصہ آج تک زبان زد عام ہے۔ برصغیر پاک و ہند میں اس قصے کو دامودر کھتری، باقی گلابی، شاہ جہان، مقبل اور دیگر مشاہیر نے اس قصے کو صفحہ کرتاز پر بکھیرا، مگر اس لازوال داستان کو جو رنگ وارث شاہ کی شاعری نے دیا، ایسا فن کمال اور کسی شاعر کو نصیب نہیں ہوا، اور پھر یہ ہیر وارث شاہ کی بن گئی۔ وارث شاہ نے اپنی شاعری میں الفاظ کو موتیوں اور جواہرات میں بدل کر ان کو ایک لڑی میں پرو دیا اور بتا دیا کہ وارث شاہ نے جو کہا سچ کہا۔ ایک رات دا جاگنا بہت اوکھا، ایک رات دا جاگنا بہت اوکھا، ایک جاگ دا دکھی بیمار راتی، یا جاگ دے چور تے ٹھگ راتی، یا جاگ دا پہرے دار راتی، یا جاگ دا عشق دی رمز والا، یا جاگ دا یار راتی۔ وارث آخر سب سو جاندے، بس ایک جاگ دا پروردگار راتی۔ وارث شاہ کی تصنیف میں اہم خوبی یہ بھی ہے کہ دنیا بھر کے مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیر وارث شاہ کو ایک مرتبہ ضرور پڑھتے ہیں۔ وارث شاہ کو عربی، فارسی، ہندی، سنسکرت، پنجابی اور دیگر زبانوں میں عبور حاصل ہونے کے علاوہ فلسفہ، حدیث، فقہ، رمل، نجوم، موسیقی، منطق اور فلکیات کے علاوہ دیگر اسلامی اور دنیاوی علوم پر بھی مکمل دسترس حاصل تھی۔ اسی وجہ سے وارث شاہ بیک وقت ایک مورخ، محقق، ادیب، صوفی اور بھگوان عاشق تھے، اور اسی بے پناہ عشق حقیقی نے آپ کو حضرت وارث شاہ بنا دیا۔ عشق حقیقی کے بارے میں پیر وارث شاہ فرماتے ہیں کہ یہ وہ جذبہ ہے جو خالق اور مخلوق کو ایک کرتا ہے۔ عشق کا راگ اور اس کی تشریح لوگوں کے ذہنوں اور دلوں میں انقلاب برپا کر دیتی ہے۔ پیر وارث شاہ کا شمار بھی ایسی ہی انقلابی ادبی شخصیات میں ہوتا ہے۔ پیر سید وارث شاہ نے قرآن پاک اور دیگر ابتدائی علوم کی تعلیم آبائی قصبہ جنڈیالہ شیر خان سے حاصل کی، اور بعد ازاں اپنے خیالات و احساسات کا اظہار کرنے کے لیے پنجابی زبان کا انتخاب کیا۔ ہیر وارث شاہ کا ترجمہ اب تک کئی زبانوں میں ہو چکا ہے۔ وارث شاہ نے ہیر رانجھا کے کردار اور اپنے نام کو ہمیشہ کے لیے امر کر دیا۔ وارث شاہ کی شاعری میں اتنی چاشنی ہے کہ پڑھنے اور سننے والا مست ہو جاتا ہے، اور اس کی زبان سے وارث شاہ کی تعریف کے لیے آفرین کا لفظ بے اختیار نکل آتا ہے۔ بڑا عشق عشق تو کرنا ہے، کدی عشق دا گنجل کھول دے سہی، تینو مٹی وچ نہ رول دے وے، دو پیار دے بول بول دے سہی، سکھ گرتے درد ہزار ملن، کدی عشق نو ترکری تول دے سہی، تیری ہسدی اکھ بھی پج جاوے، کدی سانو اندروں پھول دے سہی۔ وارث شاہ جامع کمالات اور علم کا سمندر تھے، جنہوں نے بظاہر ایک عشقیہ داستان کو مجاز کے رنگ پیش کر کے اس میں روحانیت کا درس دیا۔ وارث شاہ نے اپنی تصنیف میں دنیا کے بڑے بڑے مسالک اور اس کے بانیوں کا بھی ذکر کیا۔ وارث شاہ کی تصنیف پنجابی زبان کی انسائکلوپیڈیا ہے، جس میں آپ نے ماں بولی دیس پنجاب کی تہذیب و ثقافت کو مختلف پیروں میں سمولنے کے علاوہ ماحول، رسم و رواج، طرز و بود و باش، صنعت و حرفت، حالات، کشاوری، طبی ادویہ، اسماء جانور اور ان کی خصیل بیان کر کے دریا کو کوزے میں بند کر دیا۔ وارث شاہ کے پاس الفاظ و تراکیب کا ایک لازوال ذخیرہ موجود تھا، جس نے آپ کی تصنیف کو چار چاند لگا دیے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کی تصنیف میں عربی، فارسی، سنسکرت اور ترکی کے علاوہ دیگر کئی مقامی اور بین الاقوامی زبانوں کے الفاظ ملتے نظر آتے ہیں۔ وارث صاحب فن موسیقی سے بھی مکمل طور پر آشنا تھے۔ آپ نے تصنیف میں فن موسیقی کو 6 بڑے راگوں کا بھی تذکرہ کیا۔ وارث صاحب نے ہیر کے کردار میں عورتوں اور رانجھا کے کردار میں مردوں کے جذبات کی عکاسی کی۔ روح اور قلوبت کے اس ذکر کو وارث شاہ نے الفاظ کے زیورات سے آراستہ کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ جب تک پنجابی زبان کا چرچا رہے گا، وارث شاہ کا نام مقدس مانا جائے گا۔ بے شک وارث شاہ پنجابی زبان کے سرتاج، امام اور شیکسپیئر ہیں۔ وارث شاہ نے اپنی تصنیف میں لوگوں کو پیار، مساوات اور بھائی چارے کا درس دینے کے ساتھ ساتھ انسان کو اس کے حقیقی مقصد کی تکمیل اور اس کی منزل تک پہنچنے کے لیے راستہ بھی دکھایا۔ برصغیر کی معروف شاعرہ امرتا پریتم نے وارث شاہ کی عقیدت اور تعریف میں آپ کو خراج تحسین پیش کیا۔ وارث شاہ خود بھی اسلامی اصولوں پر کاربند رہے اور دوسروں کو بھی کاربند رہنے کی تلقین کی۔ بالآخر وقت نے کتب و عرفان و زمان وارث شاہ کے ساتھ وفا نہ کی اور آپ 1798 عیسوی کو 76 برس کی عمر میں اپنے خالق حقیقی کے پاس چلے گئے اور رہتی دنیا تک اس لازوال شپارے کو اپنے پیچھے چھوڑ گئے۔ آپ کو اپنے آبائی گاؤں جنڈیالہ شیر خان میں بھائی اور والد کے پہلو میں سپرد خاک کیا گیا۔
آپ کا مزار گاؤں کے جنوب کی طرف واقع ہے، جہاں ہر سال آپ کی تعلیمات کا پرچار کرنے اور آپ کی یاد منانے کے لیے 8، 9، 10 ساون بمطابق 23 تا 25 جولائی 3 روزہ عظیم الشان عرس کی تقریبات ہوتی ہے۔ 3 روزہ عرس کی سرکاری تقریبات کا انعقاد پنجاب آرٹ کونسل کرتی ہے، جبکہ 9 ساون کو مقامی سطح پر سرکاری طور پر تعطیل ہوتی ہے۔ اس موقع پر ہیر خوانی کے مقابلہ جات منعقد ہوتے ہیں، جس میں اندرون ملک اور بیرون ملک سے ہزاروں عقیدت مند آپ کو خراج تحسین کے پھول پیش کرتے ہیں اور آپ کی تعلیمات پر کربند رہنے کا عزم کرتے ہیں۔